वो जैसे ठोकने पर दाग देंगे, इसमें जमीन आसमान का फर्क है। अब वो लेहब के हाथ पैर टूट जाए ये बद्दुआ है, इसमें कुफ्र कहाँ है? फिर ठोट में पड़ जाएंगे, जवाब देंगे। फिलहाल देने को आदमी तहकीक करता है, पता ही चल जाता है, लेकिन फिर वक्त में इनको लग जाएंगे 2-4 दिन मदद मांगेंगे। और हम तुमको अगर बता दें आसान तरीके से, देखो हमारी डायरी वही में होगी, तो फिर वही डायरी है ऊपर। हाँ बात ये फरहान भैया ने लिखवाया था। ये डायरी दादिया से हमारे पास है। किताब लगा लो, दादिया अल्लाह सानिया सालसा राबिया खामसा सालसा साबिया सानिया, अपने 14 साल यहाँ 12-13 साल सबका लिखा हुआ है। यही सवाल फरहान भैया ने पहले किया था, किसी ने नहीं बताया था। और सामिना तक के बच्चे बैठे थे, ऐसा नहीं था कि हम ही लोग थे। पूरी दरसगाह, पूरे मदरसे में जो दरसगाह के बच्चे थे, दरसे निजामिया के हिफ्ज़ वाले में, दरसे निजामिया के मौलाना आलिम तक के सब मौजूद थे। फरहान भैया ने एक ही सवाल पहला यही किया था, ये बताओ कि वहाबी काफिर क्यों कहते हैं? तो उसमें बड़े लोग डरते डरते बोले थे, गुस्ताखे रसूल की बुनियाद पर करते रहते। तो हुजूर ने पूछा कि ये बताओ, ये कहाँ लिखा हुआ है कि जहाँ लिखा ये लिखा हो कि हुजूर का अगर गुस्ताख है तो वो काफिर है? तो सब वहाँ पर खामोश हो गए। और ये तकरीर हम एक बार बोल भी चुके हैं, और सामुल हरमैन शरीफ उसमें ये दिया है। अब मैं आपको बताऊं कि रब ने कहाँ फरमाया कि गुस्ताखे रसूल है तो काफिर है। रब फरमाता है, यहलिफूना बिल्लाहि मा कालू व लक़द कालू कलिमतुल कुफ्रि व कफ़रू बअदा इस्लामिहिम। 12 नंबर 10 सूरह तौबा है। तर्जुमा ये है इसका, कंजुल ईमान शरीफ का। खुदा की कसम खाते हैं कि उन्होंने नबी की शान में गुस्ताखी ना की, यानी जो गुस्ताखी कर चुके, जो हुजूर के सामने कुछ और कहते, अपनापन करते और पीछे जाके गुस्ताखी करते हैं, तो वो कसम खाते हैं खुदा की कि हम गुस्ताखी ना की, और अलबत्ता बेशक वो ये कुफ्र का बोल बोले। रब इस बात की गवाही दे रहा है कि बेशक वो कुफ्र बोले हैं, गुस्ताखी उन्होंने की है, और मुसलमान होकर के काफिर हो गए। मुसलमान होकर काफिर हो गए। ये आयत करीमा है। अब इसकी तफसीर में आओ। सबसे बड़ा तफसीर कौन सी है और इमामुल मुफस्सिरीन कौन है? हज़रत इब्ने अब्बास अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इमामुल मुफस्सिरीन है, और सबसे मोतबर उन्हीं की तफसीर है, और उनकी तफसीर पर सबका इत्तेफाक है। सुन्नी, वहाबी, देवबंदी, अहले हदीस, कबीर, सबका इत्तेफाक है। अब उनकी तफसीर में इस आयत के तहत जो लिखा हुआ है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक पेड़ के साए में तशरीफ फरमा थे। गौर से सुनना, तवज्जो है। इरशाद फरमाया, अनकरीब एक शख्स आएगा। इरशाद फरमाया, अनकरीब एक शख्स आएगा। अभी शख्स आया नहीं है, ये आगे की बात बताते हैं। शख्स आएगा कि तुम्हें शैतान की आंखों से देखेगा, वो आए तो उससे बात ना करना। ये आगे की बात हुजूर ने फरमा दी। अब वाकई में ऐसा होने वाला है कि नहीं होने वाला? कुछ देर ना हुई थी कि एक करंजी आंखों वाला सामने गुजरा। अजीब शक्ल वाला जो बताया हुजूर ने, वो आ गया। इसका मतलब हुजूर गैर जानते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बुलाकर फरमाया,
تو اور تیرے رفیق مطلب دوست کس بات پر میری شان میں گستاخی کے لفظ بولتے ہیں. کس شان میں گستاخی کے لفظ یعنی تم اور تیرے دوست کس بات سے ہماری شان میں گستاخی کے لفظ بولتے ہیں. وہ گیا اور اپنے رفیقوں کو بلا لایا. وہی آدمی گیا اپنے دوستوں کو بلا لایا. سب نے آ کر قسمیں کھائی کہ ہم نے کوئی کلمہ حضور کی شان میں بے ادبی کا نہ کہا. اس پر اللہ عز و جل نے یہ آیت اتاری کہ خدا کی قسم کھاتے ہیں کہ انہوں نے گستاخی نہ کی. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں ایک آنے والے کی خبر حضور نے دی. آئے گا عجیب بات کرے گا تم اس کی بات نہ سننا. وہ آیا حضور نے بلایا کہا تیرے دوست میری شان میں گستاخی کرتے ہیں. تو وہ گیا اپنے دوستوں کو بلا کر کے لایا. پھر سب رب کی قسم کھا کر کے بولے کہ ہم نے آپ کی شان میں گستاخی نہیں کی. جب اتنا کہا تو رب کا کلام فوراً آیا یہ محبوب خدا کی قسم کھاتے ہیں کہ انہوں نے نبی کی شان میں گستاخی نہ کی. البتہ بے شک وہ یہ کفر کا بول بولے اور مسلمان ہو کر کے کافر ہوئے. یہ قرآن پاک کی آیت اور تفسیر ابن عباس بتاتی ہے کہ حضور کا گستاخ جو ہے وہ کافر ہے. یہ بہت ضروری تھی. یہ یاد بھی ہونا چاہیے. اعلیٰ سرکار نے اس کو فتاوی رضویہ شریف میں ذکر فرمایا ہے. کتاب بھی موجود ہے اپنے پاس فتاوی رضویہ شریف. رب فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنتُمْ تستكبرون لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم. یہ بھی پارہ نمبر 10 ہے. ترجمہ یہ ہے اور اگر تم ان سے پوچھو تو بے شک ضرور کہیں گے کہ ہم تو یوں ہی ہنسی کھیل میں تھے. تم فرما دو کیا اللہ اور اس کی آیتوں اور اس کے رسول سے ٹھٹا کرتے تھے. بہانے نہ بناؤ تم کافر ہو چکے اپنے ایمان کے بعد. اب یہ بھی تفسیر سن لو حضرت عبداللہ ابن عباس. یہ بھی وہ تفسیر جس کو کوئی کاٹ نہیں سکتا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رجل من المنافقین یحدثنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان ناقۃ فلان بعد قضا او قضا وما یدریہ بالغیب. ترجمہ اس کا یہ یعنی کسی شخص کی اونٹنی گم ہو گئی. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کسی شخص کی اونٹنی گم ہو گئی اس کی تلاشی تھی. حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا کہ اونٹنی فلاں جنگل میں فلاں جگہ ہے. فلاں جنگل میں فلاں جگہ. بڑی بات ہے نا کہ کسی کو دکھا کسی کو نہ دکھا. لیکن صحابہ کرام نے جو اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ یہ دیکھا کہ حضور کہیں بھی وہ باتیں کہیں بھی سبحان اللہ. اپنی فلاں جنگل میں فلاں جگہ. اس پر ایک منافق بولا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ اونٹنی فلاں جگہ ہے وہ غیب کیا جانے. معاذ اللہ. وہ غیب کیا جانے. صرف اتنی سی بات تھی. اس منافق نے کیا کہا وہ غیب کیا جانے. حکم یہ تمام جو واقعہ ہے کہ ایک آدمی کے شخص ایک آدمی کو اٹھنے کو ہو گئے اور حضور نے فرمایا فلاں جگہ فلاں جنگل میں ایسا ہو گیا. جب جواب کے بعد میں ایک منافق بولا ہے کہ حضور غیب کیا جانے. اس پر رب کا کلام اترا اور رب نے ارشاد فرمایا کہ بہانے نہ بناؤ تم کافر ہو گئے. بہانے نہ بناؤ تم کافر ہو گئے. اس کی پوری آیت یہ اور اگر تم ان سے پوچھو تو بے شک ضرور کہیں گے. ان سے پوچھو یعنی تم نے جو بکا ہے منافقین سے پوچھو تم نے یہ کہا ہے تو وہ ضرور کہیں گے کہ ہم تو یوں ہی ہنسی کھیل میں تھے. تم فرما دو. محبوب اب رب فرما رہا ہے محبوب سے حضور آپ فرما دو. محبوب تم فرما دو کیا اللہ اور اس کی آیتوں اور اس کے رسول سے
ठट्टा करते हो, बहाना ना बनाओ, तुम काफिर हो चुके अपने ईमान के बाद। यानी हुजूर से और रब से और रब की आयतों से, निशानियों से ठट्टा करना भी कुफर ही है। और वो यहाँ पर तो ठट्टा नहीं, वो तो डायरेक्ट उसने बोल दिया माज़अल्लाह मुनाफिक ने कि हुजूर गैब क्या जाने। सिर्फ इतनी बात की, महबूब की बारगाह में बोली, रब को गवारा नहीं, फौरन कुरान पाक की आयत मारे। सुभान अल्लाह। बेशक ये चीजें, ये इस्तदलाल है, इसको कहते हैं इस्तदलाल। ये भी आला हज़रत सरकार रज़ी अल्लाह अन्हु फतावा रज़विया शरीफ जिल्द नंबर 30 सफ़ा नंबर 330 पर मौजूद। आगे जो है वो वहाबियों की इबारतें लिखी हैं और वो गुस्ताखी लिखी है, जिससे फिर इस्तदलाल किया गया कि अगर वो काफिर है जिसने झूठी कसम रब की खाई गुस्ताखी करने के बाद कि हमने गुस्ताखी नहीं की, वो काफिर है। इब्ने अब्बास कह रहे हैं, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। एक वो शख्स है जिसने कहा कि हुजूर गैब क्या जाने, वो काफिर है, रब फरमा रहा है। अब बात के ये हैं जो ये कहें कि हुजूर हमारी तरह, बात ये हैं जो ये कहें कि हुजूर का गैब जानवरों की तरह। तो अब ये बताओ कि अगर काफिर वो है जो कहे गैब क्या जाने, तो काफिर ये भी है कि हुजूर के गैब को शैतान से और इब्लीस से और जानवरों से और अगर तुम आज इसकी तरफदारी कर रहे हो, उसको कह रहे हो, इसमें तावीलें पेश कर रहे हो, तो फिर ये बताओ तुम तफसीर अपने अब्बास को कहाँ लेकर के जाओ। तो तावील तुम्हें उसकी भी करना पड़ेगी, और फिर उसकी तो बात ही सुनो। जो रब ने फरमाया है, रब ने इरशाद फरमाया कि ला तातदिरू कद कफरतुम बादा ईमानिकुम, कि ला तातदिरू बहाने ना बनाओ, कद कफरतुम तहकीक के तुम काफिर हो चुके हो, बादा ईमानिकुम अपने ईमान के बाद। इसका मतलब ये कि जो बोला था, जो बोले थे, वो पहले ईमान वाले थे, अपने ईमान के बाद तुम काफिर हो गए। तो यही चीजें हैं कि अगर वो काफिर हो गए तो काफिर चाहे ये भी है। कानून तो शरीयत का जो ऐसा तो है नहीं कि ये दौरे रिसालत हो या दौरे नबूवत हो कि बाज़ अहकाम मनसूख हो जाएंगे, बाज़ अहकाम नासिख होंगे, मनसूख नासिख वाला तो वक्त ही चला गया ना। रिसालत नबूवत का दरवाजे बंद तो नासिख मनसूख का मसला ही नहीं है, सब चीजें बंद। अब जो रब के महबूब ने हुक्म फरमा दिए उसी हुक्म को कयामत तक चलना है। तो अगर काफिर हो तो काफिर ये सब भी, जिन पर 4 उलमाए हरमैन शरीफैन ने फतवा लगाया, और बिलखुसूस ये फतवा लगाने के साथ साथ में जो एक जिक्र किया ना, मन शक्का फी कुफ्रिही व अज़ाबिही फ़क़द कफ़र, जो उनके कुफ्र में शक करे वो भी काफिर है। फतावा रज़विया शरीफ में है नहीं, आला हज़रत सरकार से सवाल ये हुआ था कि हुजूर ये बताएं कि उलमाए हरमैन शरीफैन ने तो काफिर 4 को कहा है, आप हर वहाबी को काफिर देते। तो आज सरकार ने वही फरमाया ना कि 4 को काफिर कहा है, वो तो 4 को कहा ही है, लेकिन जो औरों को कहा है, हमने औरों को कहा है, तो उसके लिए वो उनका एक नीचे हदीस पाक इबारत लिखी है, वो देखो मन शक्का फी कुफ्रिही व अज़ाबिही फ़क़द कफ़र। इस पर भी सब उलमा का इत्तेफाक है, उलमाए हरमैन का। ये उन 4 के लिए नहीं है, ये उन 4 के मुत्तबईन के लिए है, उनके मुहिब्बीन के लिए है, उनके तरफदारों के लिए है। यानी जो उनके कुफ्र में शक करेगा वो भी काफिर होगा। अब हम ये नहीं कहते हैं कि शक करे वहाबी तो वहाबी काफिर हो, शक करे देवबंदी कोई भी करे काफिर हो जाएगा। अगर तुमको अपने कुफ्र से बचना है तो अपने आप को वहाबी कहना छोड़ दो, सही बात है। वो तो चीजें हो गए। खैर जो मैं आपको बताना ये सुनो नमाजी बेनमाजी जरूर बन जाएंगे, आशिक़ रसूल नहीं बनेंगे, जानी बन जाएंगे,
عاشق رسول نہیں بنیں گے، شرابی بن جائیں گے، عاشق رسول نہیں بنیں گے. انہوں نے ایک درس دیا تھا اپنے لیے، اور جو مفتی صاحب کی تقریر تھی تو سبحان اللہ اس میں کیا وہ صرف ایک عشق رسول کا پیغام، اور وہ ایمان کا معیار تھا، یہ سمجھے. ورنہ اگر تم اعتراض ذہن میں باتیں تو بہت آنے لگتی ہیں، اگر بات کرنے لگو تو تم اگر اس کو کہو گے تو پھر یہ بتاؤ یہ کیا کہو گے ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فرو ہیں، اصول الرسول بندگی استاد. یہ جو مصرع اول ہے ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فرو ہے. فرائض فرض کی جمع ہے، فرو فرع کی جمع ہے. فرو مطلب نقل، فرض مطلب اصل. تو اب اصل کیا ہے؟ نماز اصل ہے، فرض نماز ہے، روزہ نماز، حج، زکوٰۃ، یہ تمام چیزیں فرض ہیں. حالانکہ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض، چاہے وہ نماز ہو، چاہے حج ہو، چاہے زکوٰۃ ہو، چاہے وہ تمام کیا ہے؟ فروع ہیں. تو اصل کیا ہے؟ فرمایا اصل الاصول بندگی استاد. تو اب اگر اس پر اعتراض کیا ہے تو پھر اب اس پر اعتراض کرو، جواب تو ہم دے دیں گے، اعتراض تم کرو گے نہیں. اعلیٰ حضرت تو انہوں نے جو کہا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں مختصر سی. یہ تفسیر روح البیان شریف ہے، اس کی جلد نمبر 8. ٹھیک، آیت اس کی قرآن پاک کی 15ویں پارہ کی آیت ہے. یہ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. اس کے تحت لکھا ہوا ہے، تحت یہ لکھا ہوا ہے سوال. اگر معتزلہ سے سوال وارد ہو، معتزلہ سے سوال، اس کی شرح میں یہی لکھا ہے حاشیہ لگا کے کہ معتزلہ سے مراد جو ہے معتزلہ یعنی وہابی، دیوبندی، نجدی اور تبلیغی وغیرہ عوام میں بیان. معتزلہ سے سوال وارد ہو یعنی معتزلہ سوال کرے کہ تمہاری کتب روایات میں ملتا ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا شفاعتی لأہل الکبائر من امتی. مفہوم حدیث پاک فرماتے ہیں حضور میری امت کے اہل کبائر کے لیے میری شفاعت حق ہے. اہل کبائر کا مطلب کبیر کی جمع کبائر. اور اگر جاؤ گے تو یہ جمع بہت اونچی جمع ہے، وہاں نہیں جانا چاہ رہے ہیں. فی الحال یہ سوال یہ ہوا اس حدیث پاک میں، یعنی جتنے گنہگار ہیں، بڑے بڑے گنہگاروں کے لیے شفاعت حضور کی حق ہے. اب سوال اس پر اگر معتزلہ یہ کرے کہ اس حدیث شریف سے لازم آتا ہے کہ برے کو برائی کے ارتکاب کی کھلی چھوٹ ہے. اب اس سے حضور نے فرمایا میری شفاعت تمام اب اس پر سوال یہ کیا جائے کہ حضور نے تو کہہ دیا کہ تمام بڑے بڑے گنہگاروں کے لیے شفاعت ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضور نے برے کام کرنے کے لیے اجازت دے دی ہے کیا؟ اب دیکھو کھلی چھوٹ ہے، وہ جس طرح چاہے کرتا رہے جبکہ اس کے دل میں عقیدہ راسخ ہوگا کہ مجھے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چھوڑا لیں گے. اس سے الٹا بڑے بڑے گناہ مثلاً زنا، قتل اور شراب وغیرہ کی اشاعت ہوگی، اور یہ بات روح اسلام کے خلاف ہے اور بعثت انبیاء علیہ السلام کے بھی منافی ہے. اس کو سمجھنے کی بات یہ کہ حضور نے فرمایا، آدھی تو بات سمجھی گئے پوری مکمل طریقے سے، کہ حضور نے فرمایا میری شفاعت بڑے بڑے گنہگاروں کے حق کے لیے حق ہے. ٹھیک، تو اب یہاں پر سوال اگر معتزلہ یہ کرے، سوال یہ وارد ہو معتزلہ سے، وہ اگر یہ کہے کہ آپ یہ بتاؤ کہ حضور نے فرما دیا شفاعت بڑے بڑے گنہگاروں کے لیے، تو اب تو کسی کو عبادت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے نا. نماز پڑھنے کی کیا ضرورت، روزہ رکھنے کی کیا ضرورت، حج کرنے کی کیا ضرورت؟ حضور نے تو فرما ہی دیا کہ بڑے بڑے گنہگاروں کے لیے شفاعت ہے، سب کو جھٹا لیں گے. تو پھر کون اس بات کی ٹینشن لے گا کہ چلو اپنا وقت مسجد میں گزارا ہے.
कौन इस बात पे को लेगा कि चलो 12 घंटे 16 घंटे प्यासा होकर आ गया और रोजा रखा गया? क्यों रखेंगे? हुजूर तो हमको बचा ही लेंगे ना, तो इससे यही समझा जाएगा ना। अब जवाब सुनिए, जवाब क्या दिया? जवाब ये है कि इससे बुराई की इजाजत इशाअत लाजिम नहीं आती। यानी जो हुजूर ने फरमाया कि शफाअत बड़े बड़े गुनहगारों के लिए, इससे बुराई की इजाजत इशाअत लाजिम नहीं आती, बल्कि इजहार शान रिसालत व कमाल नबूवत मकसूद है। इससे इजहार रिसालत व कलाम कमाल नबूवत मौजूद है और बारगाह हक में उनकी इतनी रसाई है कि बावजूद देखे कि अल्लाह ताला का मुजरिम जहन्नम का मुस्तहिक हो और अजाब उसके लिए लाजिम हो चुका हो, लेकिन महबूब खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऐसे बंदे की निजात के लिए अर्ज करते हैं तो जुल जलाल वल इकराम अपने मुजरिम बंदे को बख्श देता है। अब इसका मतलब ये हुआ कि तो हुजूर ने फरमाया मेरी शफाअत बड़े बड़े गुनहगारों के लिए हक है। इस पर सवाल अगर कोई ये कर दे कि हुजूर ने जब कह दिया बड़े बड़े के लिए शफाअत है, तो फिर अब इसमें बुराइयों की खुली इजाजत मिल गई, खुल्लम खुल्ला कत्ल करे, जिना करे, शराब पिए, तो अब उसका कहना है कि मकसूद यहाँ पर वो नहीं है कि बुराई की इजाजत को इजाजत दे दी है हुजूर, बल्कि यहाँ पर तो शान रिसालत दिखाना मकसूद है और कमाल नबूवत दिखाना मकसूद है यहाँ पर। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुजरिम रब का है, रब ने रसाई अपने महबूब को इतनी फरमाई है कि अगर महबूब उस रब के मुजरिम की शफाअत करेगा तो रब उसको कबूल करेगा। ये चीज हो गई इसकी तफसीर रूहुल बयान। अब आ जाओ मुफ्ती मतबूल। अब वहाँ चलो, वहाँ जो उन्होंने बताया है कि नमाज नहीं पढ़ेगा जन्नत में चला जाएगा, रोजा नहीं रखेगा जन्नत में चला जाएगा, ये वगैरह वगैरह, इसलिए कि जन्नत इसके रसूल की दुनिया है। जन्नत ईमान पर है, ईमान पर डालेंगे। तो यहाँ पर उन्होंने जो कहा बेनमाजी हो जाएगा और शराबी हो जाएगा, जानी हो जाएगा, कातिल हो जाएगा, जालिम हो जाएगा, यहाँ पर बताना मियाँ वो मकसूद था ही नहीं। यहाँ पर तो बताना मकसूद ये था कि इसके रसूल की पावर और ईमान की ताकत क्या है, यहाँ पर बताना मकसूद वही था। इसलिए कि आप अगर ईमान ले आओ, अब सारी बातें छोड़ो, एक बात ये बताओ, चाहे आदमी कितना भी, अब इस बात को तो वो खुद भी बोल देंगे कि वहाबी की नमाज काम आने वाली नहीं है। इस बात को तो वो खुद भी बोल दें कि देवबंदी हो कितनी ज़कात दे दे कुछ काम नहीं आएगा। इस बात को वो खुद भी बोल दें कि गैर मुकल्लिद हो कितने भी रोजे रख ले काम। अच्छा, ये उनसे पूछ लो कि काम क्यों नहीं है, ये तो बताओ नहीं आप। सब बोलेंगे वही कि इससे रसूल वही बोलेंगे कि ईमान नहीं है, तो वही तो हम भी समझा रहे हैं भैया, वही तो ईमानी का दारो आपका है, ईमानी का सब कुछ है। अब कुल मिला के ये कि अब जो कहता है उसको कह लेने दो, क्योंकि उसका जवाब जो है ऐसा नहीं कि किसी के पास जवाब नहीं है या कोई कुछ जानता नहीं। जानते तो इतना है डेली हो जाएगा। अब किताबें पढ़ी मैंने, सब कुछ पढ़े। अगर तुम पढ़े हो मदरसे में तो हमने भी 9 साल लेके किसी ने घास छोड़े नहीं चाहिए, वो भी पढ़े, हमने भी दाल चावल खाए किसी काम कर दिया। और यहाँ तो उनसे पढ़े हैं, सुभान अल्लाह, उन्होंने पढ़ाया भी है और पिलाया भी। वरना हमारे साथ के न जाने कितने साथी हैं हमारे, बस क्या हुआ मदरसा बदला, वो कहीं और पढ़ने चले गए, हम कहीं और पढ़ने चले गए। वो खाले से यार मुझे पूछ लिया जाए तो वो हवा वावा हो जाते हैं। तो ये सब चीजें हैं।